अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड व्यूवर्स। आज मैं बैठा हुआ था तो मेरे ज़हन में आया कि एक बचपन का छोटा सा वाक़या जो लाइफ एक्सपीरियंसेस इंसान के होते हैं उसमें से एक छोटा सा वाक़या मुझे बड़ा याद आया। तो मैंने सोचा कि आप लोगों से मैं शेयर कर लेता हूँ इस वाक़या को। तो हुआ नाजरीन कुछ ये कि बचपन में शायद मेरा ख्याल है मैं 1 क्लास में या 2 क्लास में था। तो उस वक़्त जब हमारा बचपन था तो उस वक़्त ज़्यादा कॉन्सेप्ट स्लेट का होता था और साथ में तख्ती लिखने का होता था। तो हमारे सर जो हैं उनके अंदर थोड़ी जिद्दत पसंदी ने मतलब थोड़ा सा अंगड़ाई ली और उस जिद्दत पसंदी की वजह से उन्होंने भी सोचा कि तख्ती के साथ साथ इनकी ना नोटबुक्स लगवाई जाएं और उसके अंदर इनको लिखाई करवाई जाए ताकि इनकी राइटिंग थोड़ी सी बेहतर हो जाए। तो सर ने कहीं काम दे दिया, एक दिन दूसरे दिन बोला कि आप ये लिखें, तीसरे दिन आप बोलें कि ये लिखें। तो 3-4 दिन तो बड़े अच्छे तरीके से गुजर के को पूछ तो मेरा नहीं था। तो मैं उस वक़्त जो है तकरीबन जो है ना स्कूल जब पहुंचा तो देखा कि सर जो है ना उन्होंने सारी क्लास को बुला के उन्होंने कहा कि भाई बात सुने आप लोग, कि फ़ौरन अपनी नोटबुक्स के ऊपर जितना मैंने काम दिया हुआ फ़ौरन लिखा हुआ मुझे ला के दिखा दे। तो जिस के पास तो नोटबुक एक आध के पास थी उसने ऐसे नोटबुक दिखाई, बल्कि मेरा तो ख्याल है सारा शरारत ही की जड़ ही वो 2-3 बच्चे थे जिन्होंने नोटबुक्स के ऊपर लिखा हुआ था और जाते ही सर को दिखाया कि सर ये हमने लिखा है तो इसके ऊपर ज़रा गुड दे दें। तो असल में ना वो सारी शैतान पुना जो था ना वो उसके वही 2-3 किरदार थे कि जिन्होंने सर को जाते ही बोला कि जनाब सर हमने काम किया तो हमें शाबाश दें। खैर सर ने उनको तो शाबाश दे दी, फिर दूसरों तीसरों से पूछा कि आ जाएं भाई आप लोग और अपना अपना हिस्सा वसूल करें जिनके पास नोटबुक्स नहीं हैं। तो उन ज़माने के अंदर वो लंबे इस स्टिक को मतलब जो है ना एक बैन सा उन्होंने रखा होता था। तो काफ़ी जनाब किसी को 4 किसी को 6 स्टिक्स लग रही हैं, सारे आगे आगे हाथ खा रहे हैं 1 2 3 4 ऐसे खा के तो साइड पे होते जा रहे हैं। तो मैं जो है ना उस वक्त सर के सामने गया तो सर ने कहा कि आपने काम क्यों नहीं किया। यानी सर की नज़र में मैं मतलब बड़ा ज़िम्मेदार किस्म का जो है ना एक स्टूडेंट था। तो सर कहते हैं आपने क्यों नहीं काम किया। तो मेरे ज़हन में फ़ौरन आया, मैंने कहा सर वो एक्चुअली किया तो है लेकिन मैं नोटबुक्स जो है ना अपनी वो मैं घर भूल आया हूँ, मेरे बैग में नहीं है। तो सर ने कहा कि बेहतरीन आप ठीक है बेटा, आप सीधे घर चले जाओ और जल्दी से नोटबुक ले आओ ताकि मैं आपकी नोटबुक जो है ना वो चेक करता हूँ और चेक करके तो आपको शाबाश देता हूँ। मैं भी जो है ना मतलब उसी छुट्टी में कि घर सर ने भिजवाया है तो मैं बड़ा जनाब स्पीडी घर पहुंच गया। और घर पहुंचने के बाद जनाब कभी इधर देख कभी इधर देख मतलब तो थोड़ी देर के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि जो बहाना मैं अपने उस्ताद मोहतरम के साथ लगा के आया हूँ कि नोटबुक घर में है, तो नोटबुक तो मैंने ख़रीदी भी कोई नहीं थी तो उसके ऊपर लिखना तो और दूर की बात थी ना। तो अब ना ही तो मतलब उस वक़्त नोटबुक मतलब नई लेके तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं था क्योंकि काम भी तो उसके ऊपर नहीं था ना। तो फ़ौरन जो मतलब उस वक़्त पूरी ज़ानत है वो इस वक़्त मतलब जो है ना शशोपांज में थी कि किस तरीके से सर की मार से बचा जा सकता है। तो नाज़रीन मैं बड़ा ही कॉन्फिडेंट होके, चूँकि मेरे पास उस वक़्त अपनी एज के मुताबिक बहुत कॉन्फिडेंट किस्म के आइडियाज़ अवेलेबल थे, तो मैंने जनाब जाते ही जनाब सीधा अपने दादा अब्बू के पास गया। तो ज़रा मुंह लटकाया हुआ था तो दादा अब्बू कहते हैं कि बेटा क्या मसला हो गया अचानक, तुम्हारा मुंह बड़ा लटका हुआ है, परेशान से हो, क्या मसला है। तो मैंने उनको कहा कि दादा वो असल में ना वो काम करना था तो नोटबुक मैं लेने गया तो वहाँ से मिली शॉप से नहीं, तो सारा वो कह रहे हैं कि तुम्हारा काम भी चेक करना है तो उन्होंने फेंटा चढ़ाना है मुझे, तो प्लीज़ जो है ना प्लीज़ आप जो है ना मेरे साथ चलें। तो दादा वो कहते हैं कि कोई मसला नहीं बेटा, मैं अभी जाके सर को कहता हूँ।
اور اس وقت دادا ابو میرے ساتھ اسکول کی طرف رواں دواں تھے. آپ یقین کر لیں کہ جو میری اس وقت چال اور ٹہکا ہوگا کہ شاید کوئی آبزرو کرتا تو پتہ چلتا کہ دنیا کا موسٹ پاورفل انسان اس وقت جو ہے نا وہ اپنے اسکول کی طرف گامزن ہے. اور تمام ٹیچرز حضرات کو میں دیکھ نہیں لیتا کہ کون کس کی جرت ہے کہ جو مجھے آج پوچھے کہ بھائی تم نے کام کیوں نہیں کیا. خیر چلتے چلتے جو ہی میں دادا ابو کے ساتھ اسکول کے اندر انٹری ماری، وہ پرائمری اسکول تھا دیہات کا، تو اس پرائمری اسکول کے جو ہی ہم انٹری کی نا تو دادا ابو ساتھ ساتھ ہیں، میں ٹہل کے جا رہا ہوں، سر تک سیدھے گئے ہیں، میں پاس ہی تھا. تو سر مجھے کہتے ہیں کہ ہاں جی. تو دادا ابو کہتے ہیں کہ ایکچولی اس نے وہ نوٹ بک جو ہے نا اس پہ کام نہیں کیا ہوا، تو آج ہمارے بچے کو تھوڑی معافی دے دیں، تو انشاءاللہ کام تو وہی ہے وہ کمپلیٹ کر لیں گے. تو خیر وہ دادا ابو کے بہت اچھے دوست بھی تھے، اور دادا ابو کا احترام بھی وہ بہت زیادہ کرتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں، آپ ہم تشریف لائیں، آپ کا صرف نام ہی لے لیتے یہ چھوٹے رفیع احمد، تو ہم نے آپ کو زحمت بھی نہ دیتے. خیر وہ آدھا گھنٹہ 45 منٹ جو دادا ابو وہ سر کے سامنے بیٹھے ہوئے چیئر کے اوپر جو گپیں لگا رہے تھے، اس سے میرا کانفیڈنس اور مجھے اپنی ذہانت کے اوپر اس وقت رشک آ رہا تھا، رشک کہ کیا آئیڈیا جناب رفیع احمد آپ نے سوچا، اور کیسے آپ نے دادا ابو کو وہاں سے لیا، اور کیسے ہم اسکول پہنچے. تو واہ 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 سبحان اللہ، یہ میری خوشی کی انتہا تھی. اور میں کبھی ادھر بھاگ رہا ہوں، کبھی ادھر بھاگ رہا ہوں. تو دادا ابو پھر کہتے ہیں کہ اوکے جی میں اب جو ذرا میں جانا چاہتا ہوں کیونکہ میں تھوڑا بزی تھا. انہوں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں. دادا ابو چلے گئے. مجھے آج تک یاد ہے کہ وہ پرائمری اسکول کی نا ہماری دور ایک گلی میں نا چھوٹی سی دیوار تھی. دادا ابو ادھر سے گئے ہیں، ادھر دیوار کے ساتھ ساتھ گلی میں سے چل رہے ہیں، اوپر سے ان کی پگڑی نظر آ رہی ہے. کیا بات ہے، ایسے شان کے ساتھ وہ بھی جا رہے ہیں، اور ان کا پوتا وہ بھی اپنی کلاس کے اندر سب سے شان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. اور آئی واز فیلنگ ویری پراؤڈ ایٹ دیٹ ٹائم کہ بھائی اگر رشتے ہوں تو وہ بچانے کے لیے آ ہی جاتے ہیں. جو ہی محترم دادا ابو جو ہے نا وہ جو ہی چھوٹی چھوٹی دیوار سے ان کی جو پگڑی ہے وہ غائب ہوئی، تو مجھے سر کی طرف سے آواز آئی، رفیع احمد بیٹا ادھر آ جاؤ. میں نے جب سر کی طرف دیکھا تو ان کے تیور ٹوٹلی چینج تھے. جو ہنسرے تھے نا ان کے جناب غصہ اس وقت عروج پہ تھا. ساتھ ہی انہوں نے کلاس کے بچے کو بولا کہ ذرا سٹک بھی مجھے لا دیں. تو سٹک سر نے جو ہی پکڑی تو فیل ہو رہا تھا کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی. پھر آپ یقین کریں کہ بس اوپر خدا تھا اور نیچے میں اور مجھے اپنے سر نظر آ رہے تھے. وہ ناظرین وہ پھینٹا چڑھایا انہوں نے، وہ پھینٹا چڑھایا کہ وہ تھک ہی نہیں رہے تھے. میں نے کہا کہ بھائی اتنی پھینٹی کھانے سے 10 گنا زیادہ انہوں نے میری پٹائی کی. انہوں نے کہا کہ آئندہ انفیئر جو مینز ہیں دیز انفیئر مینز ول ناٹ بی یوٹیلائزڈ ان مائی اسکول. خیر یہ تو میں انگلش میں ویسے ہی کہہ رہا ہوں نا. انہوں نے تو خیر پنجابی میں بات کرتے تھے. انہوں نے کہا میں تیریاں ہڈیاں پن دیاں تھا جی اج تو بعد کسی کار والے بڑے نو لیا جے بچنا ہے تو اپنی کارکردگی تے بچنا ہے. لہذا آئندہ تم اس چیز نو نوٹ فرما لو. تو ناظرین بس وہ دن تے آج کا دن پھر زندگی میں اس طرح کا ٹرک کھیلنے کی میں کم سے کم جسارت نہیں کر سکا. آئی ہوپ یو ول انجوائے مائی دس اسٹوری. اللہ حافظ.